अस्सलाम वालेकुम, सबका क्या हाल चाल है। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जिसने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन प्रेस कर दीजिए। आज की वीडियो है वैक्स के बारे में कि हमने वैक्स किस तरह बनानी है और इसको स्टोर किस तरह करना है, यूज़ किस तरह करना है और किन बातों को ध्यान में रखना है वैक्स बनाते हुए। और वैक्स के बाद एक ऐसी चीज़ यूज़ करनी है जिसकी वजह से हमारे आहिस्ता आहिस्ता 2 से 3 महीने के अंदर अंदर हमारी ग्रोथ बालों की कम हो जाए पूरी बॉडी के लिए। ये जो तरीका है मैं पूरी बॉडी का बता रही हूँ, मतलब हम बॉडी के किसी पार्ट पे भी कर सकते हैं एक्सेप्ट हमने फेस पे वैक्स नहीं करनी। जो दूसरा तरीका है बाल कम करने का वो हमने अपने पूरे मुंह पे कर सकते हैं। मुंह पे इसलिए वैक्स नहीं करनी है क्योंकि मुंह बहुत सेंसिटिव होता है। किसी की एक्नी प्रोन स्किन होती है, उसके बाद किसी की क्रीम्स लगा के बहुत पतली हो जाती है स्किन, किसी को एलर्जी होती है, कुछ भी होता है। इसलिए फेस पे वैक्स मत करवाएं। अगर आप लोग करवानी है तो आप लोग लेज़र करवा सकते हैं, लेकिन वैक्स मत करवाइएगा। थ्रेडिंग भी मत करवाइएगा, थ्रेडिंग से बहुत छोटे छोटे पिंपल्स निकल आते हैं, वैक्स से मोटे बाल हो जाते हैं। अगर जिसको सूट करती है वो करवा ले, लेकिन सेंसिटिव स्किन वाले बिल्कुल भी मैं प्रेफर नहीं करूँगी कि आप लोग वैक्स करें। चले वैक्स कैसे बनती है वीडियो में आप देखिए। अच्छा जी, ऑल यू नीड टू मेक अ वैक्स इज़ 1 गिलास हम लोगों ने चीनी ले लेनी है, 1 गिलास हमने पानी ले लेना है और हमने 5 लीमू लेने हैं। इसको हमने इसके अंदर डाल देना है सारा कुछ। ये हमने चीनी डाल दी, उसके बाद ये हमने पानी डाल दिया और अब ये मैं लेमन का जूस स्क्वीज़ करके इसके अंदर डाल देती हूँ। अच्छा जी, अब 35 मिनट्स हो गए हैं, इस तरह के बबल्स बन गए हैं। इसके ऊपर चूल्हा बंद कर देंगे तो ये बबल्स ख़त्म हो जाएंगे और इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह की है। ठीक है, अब ये नीचे बैठता है तो मैं आप लोग को दिखाती हूँ कि इसकी शक्ल कैसी है। हाँ जी, तो फोम ख़त्म हो गई ऊपर से चूल्हा बंद करने के कुछ सेकंड्स के बाद। अब इसका कलर इस तरह का है। इस तरह का कलर हो जाए, आप लोगों ने पैच टेस्ट करके देखना है अपनी स्किन पे। अगर बाल आपके परफेक्टली उतर रहे हैं तो फिर वेल एंड गुड, अगर नहीं उतर है तो 1-2 मिनट और पका दें। ठीक है, बहुत गर्म है, ध्यान से यूज़ करनी है, अपने आप को जलाना नहीं है। जी, वैक्स की आप लोगों ने वीडियो देख ली है, 35 मिनट्स में तैयार हुई है वैक्स। हम लोग ने क्या करना है कि चीनी, पानी और नींबू को इकट्ठे मिक्स करके रख देना है। ठीक है, जब हल्की आग पर चीनी को मेल्ट करना है उसके बाद तेज़ आग कर देनी है हम लोगों ने। तेज़ आग पर 35 मिनट्स में मेरी वैक्स तैयार हुई थी। वैक्स तैयार होने का एक तब पता चलता है जब आप लोग को लीमू की थोड़ी सी जली हुई स्मेल आनी शुरू हो जाती है और शीरे का थोड़ा सा टेस्ट आना शुरू हो जाता है, मतलब मिठास का टेस्ट आना स्मेल आनी शुरू हो जाती है, खुशबू आनी शुरू हो जाती है। ठीक है, इसका मतलब है आप लोग की वैक्स तैयार होने वाली है। जब स्मेल आनी शुरू हो गई 4 से 5 मिनट या 3 मिनट में आप लोग की वैक्स रेडी हो जाती है। आप लोगों ने क्या करना है, पैच टेस्ट करना है, थोड़ी सी वैक्स लेके थोड़ा सा अपने बालों में लगाएं और उनको करके देखें। अगर हो गई तो ठीक है, अगर नहीं हो रही तो 2 मिनट और पका लें। अगर आप लोग से अगर ज़्यादा पक जाती है वैक्स, सपोज़ के जितना 35 मिनट्स मैंने आपको बताया है, अगर सपोज़ इधर उधर हो जाता है, इंसान भूल जाता है चूल्हा बंद करना या पास खड़ा नहीं हो सकता, अगर ज़्यादा पक गई तो वो बन जाती है गोला वैक्स, जिसकी वजह से वो रबड़ सी बन जाती है, गोल सी बॉल बन जाती है। उसको सही करने का क्या तरीका है कि आप लोगों ने 1 टेबल स्पून करके पानी डाली जाना है सॉस पैन के अंदर और चूल्हा नीचे हल्की आग पर जला लेना, उसको मेल्ट कर लेनी है और वो आपकी सही हो जाएगी। लेकिन कोशिश करनी है आप लोगों ने कि वैक्स बनाते हुए 15 मिनट के बाद उसके पास ही खड़े रहे, उसको हिलाते रहे जब तक उसका चॉकलेटी ब्राउन सा लाइट ब्राउन कैरेमल कलर नहीं हो जाता, तब तक उसको हिलाते रहना 2-2 मिनट के गैप के साथ, ताकि नीचे भी मत लगे वो और आप लोग की ओवर कुक भी ना हो जाए। ठीक है, अब उसके बाद करने के बाद वैक्स बनाने के बाद मेरे बाल नहीं थे, इसलिए मैंने अम्मी के बाजू पे आप लोग को करके दिखाई, आप लोग को स्ट्रिप्स भी दिखाई किस तरह बाल उतर रहे हैं। ये वैक्स है, वैक्स को 15 मिनट के बाद, जब इतनी गर्म अप्लाई नहीं करनी, उस पर किसी भी जार में डाल दें। ये मैंने जार में डाल दी है, थोड़ी सी इसकी लिक्विडी कंसिस्टेंसी और ये ऐसे ही रहेगी। उसके बाद हमने क्या यूज़ करना है, स्ट्रिप्स यूज़ करनी है, ये वाली। ये आप किसी भी डिपार्टमेंटल स्टोर से मिल जाएंगी, 145 का पैक है। अगर ये आप लोग के पास नहीं है तो आप लोग जीन्स यूज़ कर सकते हैं अपनी पुरानी। अगर जीन्स भी नहीं है तो बुकरम यूज़ कर सकते हो, कपड़े सिलाई करने में इस्तेमाल होती है। लेकिन बेस्ट तो यही है आप लोग ये स्ट्रिप्स यूज़ कर लें, 3 महीने गुजर जाते हैं जितनी ज़्यादा इसमें स्ट्रिप्स होती है। उसके बाद आप लोग ने छुरी से वैक्स कभी भी अपनी स्किन पर नहीं लगानी। जो स्टील होगा, स्टील गर्माइश ज़्यादा पकड़ता है, आप लोग की स्किन जल सकती है। इसलिए हम लोगों ने आइसक्रीम स्टिक्स के एक पैकेट ले लो, ये 40 रुपीज़ का मिल जाता है। ठीक है, एक दफ़ा यूज़ करो, यूज़ करने के बाद इसको थ्रो कर दो, दूसरा ले लो, ये यूज़ करना है। उसके बाद हमें चाहिए बेबी पाउडर।
ہمیں بیبی پاؤڈر لے لو یا کوئی بھی پاؤڈر لے لو, بس پرکلی ہیٹ پاؤڈر نہیں ہونا چاہیے, کوئی بھی نارمل پاؤڈر ہونا چاہیے آپ لوگ کے پاس. ہم بیبی پاؤڈر یا کوئی بھی پاؤڈر اس لیے یوز کرتے ہیں کہ تاکہ گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے, اس کی وجہ سے پسینہ آ جاتا ہے. پسینے کے اوپر جب ہم ویکس لگائیں گے ہماری ویکس صحیح طرح نہیں لگتی, کچھ بال رہ جاتے ہیں, چھوٹے بال رہ جاتے ہیں. اگر تم لوگ کے بہت چھوٹے بال ہیں تو آپ لوگ نے کیا کرنا ہے کہ اس کے اوپر لگانا ہے پاؤڈر, اس کے اوپر آپ لوگ نے ویکس لگانی ہے. ایک پیچ میں اتار کے دکھاتی ہوں آپ لوگ کو. اسٹکلی ویکس کے اندر ڈپ کی, یہ دیکھو, ٹھیک ہے. اب یہ لگانے کا طریقہ کیا ہے, ہم نے سیم ڈائریکشن میں, اس طرح ہمارے ڈائریکشن میں بال ہیں تو ہم نے اسی طرف ویکس لگانی ہے, اور اپوزٹ ڈائریکشن میں ہم نے اس کو کھینچنا ہے. اس طرف ویکس لگائی تھی, اب ہم اس طرف اس کو کھینچیں گے تو ہمارے بال اتریں گے. ٹائٹ کر لو تھوڑا سا بازو, دیٹس اٹ. یہ تم لوگ دیکھ سکتے ہو یہ بال اتر گئے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد جن لوگوں کے پمپلز بن جاتے ہیں, مطلب چھوٹے چھوٹے بمپس بن جاتے ہیں ویکس کے بعد, تم لوگ نے کیا کرنا ہے, جو پٹی اتارو گے اوپر ہاتھ رکھ لینا تھوڑی دیر کے لیے, اس کو گرمائش دینے دینا, سیٹ ہونے دینا اسکن کو, ٹھیک ہے. ہم نے گرمائش دے دی, دیٹس اٹ. اس کے بعد باری آ جاتی ہے کہ ان وانٹیڈ ہیئر جو اندر رہ جاتے ہیں, ان گرون ہیئر جو اندر رہ جاتے ہیں, جن کا منہ بن جاتا ہے, براؤن سے اسپاٹ بن جاتے ہیں. آپ لوگ ہفتے میں ایک دن اسکربنگ کر لیا کرو شوگر لے کے, یا کوئی بھی اسکرب یوز کر لیا کرو, پھر وہ ان گرون جو ہیئرز ہیں وہ باہر نکل آتے ہیں. کیونکہ ان گرون ہیئر تب ہوتا ہے جب بال اسکن سے باہر نہیں نکلتا, وہ اسکن کے ادھر آتا ہے اور یوں کر کے بینڈ ہو جاتا ہے, یوں کر کے, اس کو کہتے ہیں کہ ان گرون ہے جو اندر ہی اندر گرو کرتا ہے, ٹھیک ہے. یہ بات ہوگی. اس کے بعد بہت امپورٹنٹ بات ہے ویکس کرتے ہوئے کہ آپ لوگ نے پٹی صرف ایک دفعہ اسکن سے اتارنی ہے, ٹھیک ہے. ایک دفعہ کیوں اتارنی ہے, کیونکہ آپ لوگ کی اسکن بہت سافٹ ہو جاتی ہے ویکس کے بعد. آپ لوگ کی اگر دوسری دفعہ کرو گے موسٹ پرابلی کہ آپ لوگ کی اسکن ساتھ اتر جائے گی, ٹھیک ہے. ہمارا بازو کا یہ والا پارٹ بہت سینسٹیو ہوتا ہے, اس کے اوپر بہت لائٹ لیئر آپ لوگ نے ویکس کی لگانی ہے. میں جب یہاں پہ ویکس لگاتی ہوں میری اسکن اتر جاتی ہے, تھوڑی سی بلیڈنگ, ڈاٹس میں بلیڈنگ ہوتی ہے, لیکن اس لیے اس پارٹ پہ بہت دھیان سے آپ لوگ نے, دونوں پارٹ سے بہت دھیان سے آپ لوگ نے ویکس لگانی ہے, ٹھیک ہے. ویکس آپ لوگ نے کر لی, آپ لوگوں کو ویکس بنانے کا طریقہ پتہ چل گیا. اب تم لوگ وہ والی ریسپی دیکھو جو لگانے سے بال کم آتے ہیں. پہلے ریسپی دیکھ لو, پھر میں آپ لوگ کو بتاتی ہوں. ہاں جی, پٹکری کا پانی بنانے کے لیے ہمیں اتنی پٹکری چاہیے اپنی فل باڈی کے لیے, اور 2 گلاس پانی کی چاہیے. ہم لوگوں نے پانی ڈال دینا ہے, اس کے اندر پٹکری ڈال دینی ہے, نیچے چھوٹے چھوٹے پیسز کر کے ڈال دو اور چولہے پہ رکھ دو. جب یہ میلٹ ہو جائے گی چولہے سے اتار دینا ہے, اور ہمارا پانی تیار ہے جب نیم گرم ہو جائے گا. ہاں جی, اب آپ لوگوں نے پانی دیکھ لیا, میں نے پٹکری والا پانی کس طرح بنایا ہے. جب نیم گرم ہو جائے گا پانی, ہم لوگ نے گلاس میں ڈال دینے, گرم پانی نیم گرم ہے. اس کے بعد ہم لوگ نے جب پورے باڈی پہ ویکس کر لینی ہے, ہم لوگ نے کاٹن لینی ہے, اس کے اندر ڈپ کرنی ہے نیم گرم پانی میں, اس کو تھوڑا سا لے کے, پھر ہم نے جہاں جہاں ویکس کی ہوگی, میں نے یہاں ویکس کی ہے, اس پہ لگا دینی ہے, ٹھیک ہے. مطلب سپوز میں نے پورے بازو پہ ویکس کیا, میں نے پورے بازو پہ یوں کر کے پھیر دینا, ہاتھوں پہ کیا, ہاتھوں پہ پھیر دینا. اس کے بعد اینڈ پہ اپنی تم لوگوں نے کاٹن چینج کر لینی ہے, منہ پہ پھیرنے کے لیے کاٹن چینج کر لی. اس کے بعد ہم نے یہاں پہ سارے, جہاں پہ ہمارے فیشیل ہیئرز ہیں, یہاں پہ اپلائی کر دینا, ٹھیک ہے, سارے. اس سے یہ ہوگا کہ 3 مہینے کے اندر اندر ہی, انشاءاللہ 2 مہینے میں تو اثر کر ہی جائے گی, لیکن اگر کسی کے بہت موٹے بال ہیں تو 3 مہینے کے اندر اندر تم لوگ کی بالوں کی گروتھ کم ہونی شروع ہو جائے گی. جن کے بال موٹے ہیں پتلے آنے شروع ہو جائیں گے. آپ لوگ ٹرائی کرو. میرے اس لیے اتنے زیادہ بال نہیں ہیں, 2 مہینے بعد میں نے ویکس کیا اور میرے اتنے بال ہیں. جب بھی میں ویکس کرتی ہوں اوپر پٹخری کا پانی لگا دیتی ہوں, 20 منٹس لگا رہنے دو پانی, اس کے بعد آپ لوگ شاور لے لو, دیٹس اٹ. ٹھیک ہو گیا. اگر آپ لوگ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک, کمنٹ اینڈ سبسکرائب. اللہ حافظ.